अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। चलें खामोशी इख्तियार करते हैं, उस टाइम तक मैं मिक्स करता हूँ, आप देखते जाएं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों, उम्मीद है आप सब भाई खैरियत से होंगे। यार दाना पानी लेके आया हूँ मुर्गों के लिए, ठीक है। अभी उसको मैं मिक्स करने जा रहा हूँ, दाना मैं आपको दिखाता हूँ कौन कौन सा दाना मैं लेके आया हूँ। गंदम है, ठीक है, मिक्स दाना है और उसमें फीड है, ठीक है, चौथा नंबर अंडों वाली। तो परिंदे यहाँ पे, यार आज दिन को बहुत सर्दी है, परिंदे यहाँ पे ये देखें बंद रहे हैं पूरा दिन, बाहर बहुत बारिश है, बहुत तेज़ ठंड है, हवा चल रही है, हवाएँ चल रही हैं, बहुत ज़्यादा हिसाब ख़राब है, ठीक है, समझ गए आप। तो अभी मैं ये दाना, ये जो देखें मिक्स दाना लाया यार, ये गंदम लाई है यार। मिक्स दाना मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा मैंने लाया है, एक सेकंड में खोल के दिखाऊंगा आपको। ये मैंने सारा मिक्स करके, ये देखें यार इसमें कौन कौन सा मैंने दाना मिक्स किया हुआ है। देखें मकई है, बाजरा है, दालें हैं इसमें, ठीक है, और मुख्तलिफ किस्म का इसमें दाना है, और छोला भी है, ये देखें छोला भी है, ठीक है। उसके बाद चौदह नंबर फीड लाई है यार, चौदह नंबर फीड है, चौदह पीएस फीड अंडे वाली, बीच में अंडा आपको नज़र आ रहा होगा। उसके बाद गंदम है, ओ यस गंदम है सारी, ठीक है। और उसके बाद आप ये भी देख सकते हैं कि परिंदे जो हैं वो कैसे दाने के लिए मदहोश हो रहे हैं। तो अभी ये सिलसिला है कि मैं अभी इसको मिक्स करूँगा, ठीक है। तो कैमरा मैं पकड़वा रहा हूँ कैमरा मैन को, ये ले आप कैमरा पकड़ें, और उसके बाद मैं फिर अपना हिसाब किताब शुरू करता हूँ। यार ये जो है खुराक का सिस्टम है यार, अभी एक चीज़ तो मैंने आपको दिखाई ही नहीं है, जो चीज़ दिखानी मुझे लाजमी है सर्दियों के लिए। यार अब क्या याद करोगे आप लोगों को मैंने क्या क्या दिखाना है सर्दियों के लिए। यार आप देखें परिंदों को भी दिखाएं, इनको लगी हुई है सर्दी और खुराक का हिसाब जो है वो इनको नज़र आने लगा है। और ये देखें ये क्या चीज़ है, अगर आपको नज़र आ रही है फोकस करें इस पर, ये जी ये देखें, ये छोटा छोटा गोली बना के इनको मैं रोज़ एक एक गोली देता हूँ हर परिंदे को। ये क्या चीज़ है, इसमें खुदा के बंदो, अल्लाह के बंदो, प्यारे बंदो, शौकीन लोगों, इसमें चीज़ पड़ी हुई है जो इसमें है, गुड़ है और मुनक्का है, जो मेवे की तरह मुनक्का होता है, गुड़ है और इसमें लहसुन है, इसमें अदरक है, इसमें अजवाइन है, और इसमें एक और चीज़ भी है मेरे जहन से उतर गई है, वो क्या चीज़ है, अभी अजान भी लग गई है, बस गुड़ शक्कर मिक्स किया हुआ है सारा कुछ, ठीक है। और ये चीज़ मैंने बनाई हुई है तकरीबन ये पूरी सर्दियों का माल है, तो नज़र आ रहा होगा पूरी सर्दियों का माल है ये। और ये डेली में, अब फिर नोट करें, गुड़ है, अजवाइन है और लहसुन है, अदरक है और इसके अलावा मुनक्का है, मेवा जिसे बोलते हैं, ठीक है। ये चीज़ें इसमें डाल के मैं डेली इनको गोली बना के देता हूँ, ये इसको रखूँगा मैं लेदा। और खुदा के बंदो इधर लगाएं, मैं अभी दाना मिक्स करूँगा। दाने का जो मिक्स करने का तरीक़ेकार है, फर्स्ट ऑफ ऑल आधा मिक्स दाना अंदर गया, और फिर जो बाल्टी है ना इसमें सारा मिक्स एकदम नहीं होता ना, फिर इसको आधा आधा करना है मैंने, और फिर आधा ये गया, ठीक है सर, आधी आधी गंदम गई, और फीड का भी, ज़्यादा फीड में तो अभी यूज़ नहीं कर रहा यार, फीड लाजमी यूज़ करनी चाहिए, फीड अभी ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहा, बिकल्स के फीड में आ गई हैं बीमारियाँ बहुत ज़्यादा, तो फीड में कम रख रहा हूँ, कीमती परिंदे ज़ाया हो रहे हैं। अजानें भी लग गई हैं यार, मगरब की अजान का टाइम है, लेकिन मिक्स करता हुआ देख लें आप, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। चलें खामोशी इख्तियार करते हैं, उस टाइम तक मैं मिक्स करता हूँ, आप देखते जाएं। Thank you.
ختم ہو گئی ہے آپ کی معاملات ہو گئے زیادہ تھوڑے اس کو میں کم کروں گا ابھی تھوڑا سا کم کروں گا یار بہت کم زیادہ ہو گیا ٹھیک ہے ان کو پہلے میں کم کروں گا اس کے بعد جو ہے وہ اور فیڈ اس میں ڈالوں گا اور اللہ آپ کی بھلی بار کرے یہ ہمارا اپنا دیسی جملہ ہے اللہ آپ کی بھلی بار کرے گر گیا یار معاملات میں نے زیادہ کر دیے مسئلہ خراب ہو گیا ٹھیک ہے اس کو میں نے اس میں کم کیا اور کم کرنا ہے اور کم کرنے کے لیے میرے پاس برتن آلریڈی موجود تھا آپ کے سامنے کی بات ہے اور پتہ نہیں اس میں جاتا ہے یا نہیں جاتا نہیں جاتا بس ابھی اس میں مزید فیڈ ڈال کے اس کو صحیح طرح مکس کروں گا تب جا کے معاملات بنیں گے اور پھر نماز کا ٹائم بھی ہے اور نماز سے پہلے پہلے دانا بھی ڈالنا ہے پرندے بھی صبح سے بھوکے ہیں سردی بھی بہت زیادہ ہے اور سانس بھی چڑھ گئی ہے مسئلہ یہ بن گیا ہے سارا آپ لوگوں کو کیا کیا بتاؤں میں یہ دیکھیں اب اس دانے پہ لگائیں فوکس کریں لائٹ بھی میرے خیال ہے ابھی کم ہوتی جا رہی ہے مغرب کا ٹائم ہے ٹھیک ہے ہاں یہ چیز تیار ہو گئی ٹھیک ہے سر ابھی اچھا جی یہ ابھی دانا آپ کے سامنے تیار ہو گیا ٹھیک ہے مرغوں کو میں ابھی ڈالنے لگا ہوں ابھی دیکھیے گا کیسے مزے سے یہ کھانے کے موڈ میں ہیں صبح کے بھوکے ہیں ٹھیک ہے اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جتنا مرضی میں ان کو ڈالوں گا ضرور ڈالوں گا میں چھوڑتا تو نہیں ہوتا پھوکا تو نہیں چھوڑتا آئیں جی آئیں جی آئیں جی برڈ نیچے گر گیا آئیں جی آئیں جی آئیں جی یہ کھائیں بھائی یہ کھائیں اندھیرا ہو گیا ان کو نظر اب کم آ رہا ہے لیکن کھاتے جائیں بھائی کھاتے جائیں آپ کے لیے تو لایا ہے سب کچھ ایسے مزے سے کھاؤ آپ نے اگلا بھی ہضم نہیں کیا آپ نے بھی نہیں کیا ہوا تو ابھی اور کھاؤ ٹھیک ہے ادھر آ جائے ادھر آ جائے ماشاء اللہ آپ سو رہے تھے آپ سونے جا رہے تھے آپ پہلے کھائیں پھر سوئیں آپ پہلے کھائیں اور پھر سوئیں آپ کے لیے نیا چیز نیا دانہ سردیوں کی خوراک گرم گرم خوراک ٹھیک ہے اور لیں یہ لیں یار لائٹ نہیں تھی ٹھیک ہے فلیش آن کیا ابھی تو یہ لے اندھیرا ہو گیا تھا تھوڑی سی ویڈیو جو ہے وہ اندھیرے میں بن گئی چلیں کوئی نہیں آپ انجوائے کر لیں کوئی مسئلہ نہیں آج اندھیرا بھی یہ دیکھیں یہ بچی یہ خوراک ٹھیک ہے اس میں سے اور اس کو میں رکھوں گا نیچے پیچھے جائیں آپ کو میں دکھاتا ہوں اس کو میں رکھوں گا یہاں پہ یہ میرا علاقہ ہے خوراک والا آپ کو میں نے دکھایا تھا آپ کو میں نے بتایا تھا کہ یہ نیچے والا پورشن جو ہے یہ گرمیوں کا ہے ٹھیک ہے اچھا جی ابھی میری آنکھیں شاید لائٹیں دے رہی ہیں مجھے نہیں لگ رہا دے رہی ہیں نہیں دے رہی لیکن یہ چیز میں نے آپ کو دکھائی ابھی میں نے اس کا دانہ سارا مکس کر کے ان کو ڈال دیا ٹھیک ہے اور ماشاء اللہ انجوائے کر رہے ہیں تھوڑا میں لیٹ ہو گیا تھا بازار گیا تھا ابھی سردی بہت زیادہ ہے تو لازمی یار ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور کمنٹس کیا کریں اور انشاءاللہ ڈیلی آپ کے لیے بلاگ اچھے سے اچھا بلاگ لے کے آیا کروں گا بہت بہت شکریہ جزاک اللہ خیر اللہ حافظ اللہ نے کے بعد